मुहद्दिस दिलवी, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दिलवी, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दिलवी, उन्हीं के एक चश्मो चिराग शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दिलवी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर अजीजी में लिखते हैं कि दुहा चाश्त का वक़्त चूंकि दिन को होता है, दिन मुज़क्कर होता है, और लैल अरबी में रात को कहते हैं, रात मुअन्नस होती, इसलिए शाह अब्दुल अजीज देलवी फरमाते हैं, अल्लाह फरमाता है वद्दुहा, कसम है मुस्तफ़ा मुझे आपके अहले बैत के मर्दों की, वल्लैल इज़ा सजा, और कसम है घराना मुस्तफ़ा की, बापर्दा उन औरतों की जिनके चेहरों पर नकाब छाए रहते हैं। तो इन आयतों में हुजूर की आल की कसम भी खाई। तीसरी कसम जिसे इमाम इब्न अबी याला ने अल मुस्नद के अंदर और काजी अय्याद रहमतुल्लाह अलैह ने अश-शिफा शरीफ के अंदर और मेरे उस्ताद शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी मद्दज़िलहुल आली ने इरफानुल कुरान के अंदर फरमाते हैं कि वद्दुहा, चूंकि दिन को चाश्त का वक्त होता है और लैल रात को कहते हैं, आप फरमाते हैं वद्दुहा, कसम है मुस्तफ़ा मुझे आपके यौमे मीलाद की, उस दिन की कसम जिस दिन के दामन में आप तशरीफ लाए, उस दिन की कसम जिस दिन आपकी इस कायनात के अंदर और खित्ता ज़मीन पर तशरीफ आवरी हुई। वल्लैल इज़ा सजा, कसम है मुस्तफ़ा आपकी शबे मेराज की, जिस रात आप मौला से मुलाकात करने गए थे। आपके आमद के दिन की भी कसम, आपके मुलाकात वाली रात की भी कसम है। चौथा माना जो आज का हमारा मकसूदो मतलूब और आज का महबूब माना, और आज जिस मौजू पर मुझे आपके सामने गुफ्तगू करने का मौका हासिल होगा, वो जिसे काजी अय्याद रहमतुल्लाह अलैह ने शिफा शरीफ में हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने तफसीर इब्न अब्बास के अंदर इसी माना को जो है वो शाह इस्माइल हकी ने तफसीर रूहुल बयान के अंदर, आप तफसीर खाज़न पढ़ लें, इसी माना को पीर करम शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने ज़ियाउल कुरान के अंदर, और यही माना काजी सनाउल्लाह पानीपती ने तफसीर मज़री के अंदर, मुतअद्दिद मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन लिखते हैं, अल्लाह ने फरमाया वद्दुहा, कसम है चाश्त की तरह चमकते हुए हुजूर के हसीन चेहरे की, मुस्तफ़ा के हसी मुख की कसम, उस चेहरे की कसम जिस चेहरे की चमक से इशा के वक़्त घूमने वाली उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की सुई मुस्तफ़ा के चेहरे के चमक से मिल जाती थी। उस चेहरे की कसम जिस चेहरे अनवर का नूर रात की तन्हाइयों में ज्यादा यहां दिखता था, और जो जो रात का अंधेरा छा जाता, चेहरा मुस्तफ़ा की रौनक और ज्यादा दुबाला होती चली जाती और अंधेरे छट जाते, और मुस्तफ़ा के चेहरे की चमक से सारी कायनात बुक्का नूर बना दी जाती। इस पर उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, लना शम्सुन वलिल आफाक़ शम्सुन, एक हमारा सूरज है और एक आसमान वालों का, एक आसमान का सूरज है। वलिल आफाक़ शम्सुन, और आसमान का सूरज दिन को तुलू होता है, मगर एक वक्त आता है कि चढ़ते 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 बिलाखिर वो गुरूब की तरफ लौटता है। लेकिन वह शम्सी ततलऊ बादल इशाई, हमारा सूरज इशा के बाद तुलू होता है, और जिस पर कभी गुरूब नहीं आता वो हमेशा तुलू ही रहता है। हुस्नो तमकनत और नूर की बुलंदियों पे जाता रहता है, और ये नूर और ये सूरज तुलू होते होते कभी समावात की बुलंदियों पर उरूज पाता है, कभी अर्शे बरी से बुलंद होता है, कभी इस शख्स सिदरा सिदरतुल मुंतहा पर छा जाता है, और कभी सुम्मा दना फतदल्ला फकान काबा कौसैन
او ادنا کی خلوتوں میں جا کر مولا سے ملاقات کرتا ہے، ادھر حسن خدا بے نقاب ہو جاتا ہے، ادھر حسن مصطفیٰ بے نقاب ہو جاتا ہے۔ خدا مصطفیٰ کو دیکھتا ہے، مصطفیٰ خدا کو دیکھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس چہرہ مصطفیٰ کی قسم جسے بلا بلا کے خود خدا دیکھتا رہا، اور کبھی یہ چہرہ انور حالت نماز میں مسجد قبلتین میں 12 بار اوپر اٹھے اس خیال سے کہ کعبہ بدل جائے۔ کیا بدل جائے؟ بولیے، کعبہ بدل جائے۔ خیال تو یہ تھا کہ یہود و نصارہ مسجد قبلتین کی کھڑکیوں سے بلند آواز سے جان بوجھ کر تانا زنی کرتے کہ مسلمانوں کا اپنا کعبہ بھی نہیں رہا، اور ہمارے آباء و اجداد حضرت سلیمان و داؤد علیہ السلام کا بنایا ہوا کعبہ، بیت المقدس، مسجد اقصی، القدس کی طرف منہ کر کے رخ کر کے نمازیں پڑھتے ہیں، لہٰذا ان کا اپنا کعبہ بھی کوئی نہیں۔ بس یہ بات آقا کے کانوں میں پڑی، حالت جماعت تھی، حضور جماعت کروا رہے تھے، میرے آقا نے دل کے اندر ایک ملال آیا، ایک خیال آیا، حضور نے چہرے انور آسمان کی طرف اٹھا دیا اس خیال سے کہ مولا اب ہمارے بڑوں کا کعبہ بنا دے جنہیں ہمارے آباء و اجداد نے بنایا ہے۔ بس ایک خیال آیا، ابھی زبان سے کلمات ادا نہیں ہوئے، ابھی دعائیہ انداز نہیں اپنایا، ایک خیال گزرا۔ راوی کہتے ہیں حضور نے 12 بار چہرے انور بار بار 12 مرتبہ آسمان کی طرف اٹھایا۔ اللہ نے 12 بار ہی وجہن کا لفظ قرآن میں استعمال فرما کے مصطفیٰ کے چہرے کا تذکرہ فرما دیا۔ 12 مرتبہ چہرے انور سرکار نے، 12 ربیع الاول کی نسبت بھی ہو جاتی ہے، چہرے انور آسمان کی طرف اٹھایا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا حبیب ہم جانتے ہیں بدلنا قبلہ ہے، بدلنا کعبہ ہے، رخ بدلنا ہے کعبے کے لیے، مگر حبیب کعبے کی بات بعد میں کریں گے، پہلے کعبے کے اٹھتے ہوئے حسین چہرے کی بات تو کر لیں، حسین مخ کی بات تو کر لیں۔ اللہ نے فرمایا قد نرا تقلب وجہک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاھا۔ محبوب آسمان کی طرف بار بار اٹھتا ہوا آپ کا چہرہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ آج لوگ پوچھتے ہیں حضور کے چہرے کی باتیں کیوں کرتے ہو، حضور کے مخ کی باتیں کیوں کرتے ہو، حسین چہرے انور کے تذکرے کیوں کرتے ہو؟ چہروں میں کیا رکھا ہے؟ معاذ اللہ، نمازیں پڑھو، روزے رکھو، عمل کرو، سیرت اپناؤ، سنت پہ عمل کرو، معاذ اللہ اس میں کیا رکھا ہے؟ ارے اس پر ہم تو خاموش ہیں، مگر پوچھو خدا سے چہرہ مصطفیٰ میں ایسا کیا تھا کہ تو سارے جہاں سے صرف نظر کر کے محمد کا مکھڑا دیکھتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور فرماتا ہے قد نرا تقلب وجہک فی السماء، آسمان کی طرف بار بار آپ کا اٹھتا ہوا چہرہ ہم دیکھتے ہیں اور دیکھتے رہیں گے۔ نرا یہ فعل مضارع جمع ہے، گرامر کو جاننے والے جانتے ہیں کہ نرا فعل مضارع بولو جمع ہے۔ اب بتاؤ اللہ کتنے ہیں؟ اونچا بولیے، ایک ہے، کوئی 2 والا تو نہیں بیٹھا نا، اونچا بولیے پھر کتنے ہیں؟ ایک ہے۔ تو ایک کے لیے ہوتا ہے کہ میں دیکھتا ہوں، ہم نہیں ہوتا، ہم جمع کے لیے ہوتا ہے، اور نرا عربی گرامر کی روح سے فعل مضارع جمع ہے۔ میرے مولا تو جمع نہیں، تو واحد ہے، وحدہ لا شریک ہے، تو تجھے یہاں کہنا چاہیے، فرمانا چاہیے تھا کہ میں دیکھتا ہوں، میں دیکھوں گا۔ تو نے کیوں فرمایا ہم دیکھتے ہیں؟ اس نے کہا اس ہم میں نے کسی کو شریک نہیں کیا۔ نرا صیغہ جمع ہے، معلوم ہے، مگر مصطفیٰ اس